प्रेसिडेंट ट्रंप और प्रेसिडेंट पुतिन ने पीर के रोज 2.5 घंटे फोन पर बातचीत की। क्या रूस यूक्रेन की जंग बंदी हो सकती है? ये तो मुसलसल सवाल है, और ये इस वक्त किस जगह पे आप इसको देखते हैं? जैसा कि आप हमेशा कहते हैं कि एक प्रोसेस होता है। देखिए, बहुत मसाइल हैं अभी भी रूस और यूक्रेन के। पिछले हफ्ते प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की, यूक्रेन के प्रेसिडेंट, टर्की गए थे इस उम्मीद से कि शायद प्रेसिडेंट पुतिन वहाँ आए, लेकिन प्रेसिडेंट पुतिन नहीं आए थे। उन्होंने एक छोटा सा वफद वहाँ भेज दिया था। तो ज़ेलेंस्की ने कहा कि ये मेरी इंसल्ट है, और प्रेसिडेंट पुतिन बहरहाल वहाँ ना पहुँचे। और प्रेसिडेंट ट्रंप उस वक्त कतर में थे, तो उन्होंने एक तरह से नाराज़गी का इजहार करते हुए पुतिन को एड्रेस किया। उन्होंने कहा कि शायद वो जब तक हम दोनों की मुलाकात या बात ना हो तो मसले का हल नहीं निकलेगा, और डिसअपॉइंटमेंट सी उन्होंने शो की। तो अब ये हुआ है कि उसके बाद भी इन दोनों देशों की मुलाकातें, इनके जो डेलीगेट्स हैं रशिया के और यूक्रेन के, वो इसके बाद भी मिले, इस्तांबुल के बाद भी, और ये मुसलसल पीस का प्रोसेस चल रहा है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने इस पीस के प्रोसेस को शुरू करवा दिया हुआ है कई महीने पहले। अभी तक कोई बड़ी ब्रेक थ्रू नहीं हुई, लेकिन प्रेसिडेंट ट्रंप का भी ये कहना है कि एटलीस्ट मैंने इन दोनों के डेलीगेट्स अब मेज़ पे बैठना शुरू हो गए हैं, और कहीं कहीं हम भी बीच में बैठते हैं, कहीं कहीं सऊदीया में इनके टॉक होते हैं, अब टर्की में हो रहे हैं। तो वो कह रहे हैं कि ये भी बड़ी पेशरफ्त है। ये बात उनकी गलत नहीं है। जितनी खौफनाक जंग यूक्रेन और रूस की हुई है और अभी भी चल रही है, उसमें उनका बेशक छोटे लेवल पे ही उनके डेलीगेशंस हैं, वो मिल रहे हैं। अब असल जो है इसका मुकाम वो तब आएगा जब पुतिन और ज़ेलेंस्की मिलेंगे आपस में, और अगर उसमें अमेरिकी लोग शामिल होंगे, ख़ुद प्रेसिडेंट ट्रंप बैठें या एटलीस्ट मार्को रूबियो तो वहाँ पे बैठे, तो अगर कोई ऐसी सूरत हाल होगी तो तब कोई बड़ी ब्रेक थ्रू की ख़बर हम सुन सकते हैं। लेकिन प्रेसिडेंट ट्रंप अगर जाएंगे किसी मुलाकात में तो प्रेसिडेंट पुतिन वहाँ आएंगे, ये मैं बता दूं। प्रेसिडेंट पुतिन सिंपली ज़ेलेंस्की के सामने नहीं बैठेंगे, या इवन मार्को रूबियो भी अगर जाएंगे तो वो नहीं आएंगे। वो अपनी इंसल्ट फील करेंगे, या उनकी स्ट्रेटजी है कि वो बड़े ऑप्टिक्स बनाना चाहते हैं। वो तभी बैठेंगे बड़ी टॉक में पुतिन जब प्रेसिडेंट ट्रंप बैठने की बात करेंगे। एक तो ये अहम बात है। अब क्या वो जो है जंगबंदी इन दोनों देशों में हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। एटलीस्ट बातचीत शुरू हुई है, कहीं कहीं होती भी है जंगबंदी की सूरत हाल, फिर वो ख़त्म हो जाती है। वो जो एक डेड एंड पहले था कि हमले ही हो रहे थे एक दूसरे के ऊपर और कोई बातचीत का रास्ता नहीं था, हमले तो अब भी एक दूसरे के ऊपर हो रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट बातचीत का रास्ता खुला है। तो ये सिचुएशन बनी है कि इस वक्त जो उनकी 2.5 घंटे 19 मई को दोनों लीडर्स की, यानी प्रेसिडेंट ट्रंप की और प्रेसिडेंट पुतिन की जो आपस में बातें हुई हैं, उन बातों के नतीजा में कुछ ना कुछ बर्फ़ ज़रूर पिघली है। प्रेसिडेंट ट्रंप की ही अभी तक स्टेटमेंट सामने आई है। उन्होंने कहा है कि ये जंग ज़रूर रुकेगी, लेकिन इसमें वक्त लगेगा। हमारी बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हुई हैं, कंस्ट्रक्टिव बातें हुई हैं, पॉजिटिव बातें हुई हैं। इस तरह की बातें प्रेसिडेंट ट्रंप तो हर वर्ल्ड लीडर के साथ बात होने के बाद नॉर्मली करते हैं। लेकिन बहरहाल प्रेसिडेंट ट्रंप की प्रेसिडेंट पुतिन के साथ अगर 2.5 घंटे की बात हुई है, तो 2.5 घंटे से मुराद ये है कि 150 मिनट की, तो ये कुछ छोटा टाइम नहीं होता। आफ्टर ऑल इसमें 2.5 घंटे में उन्होंने एक दूसरे का हालचाल नहीं पूछा होगा, बहुत सारी बातें की होंगी, बहुत सारे एंगल्स डिस्कस किए होंगे, बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ देखी होंगी कि भाई अगर जंग बंदी तुम्हारी, यानी अगर उन्होंने प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा होगा कि पुतिन साहब को कि जनाब अगर आपकी मर्ज़ी से होती है तो ये एंगल मैं देख रहा हूँ, अगर ज़ेलेंस्की के पॉइंट्स हैं तो ये एंगल देख रहा हूँ, हमारी क्या अपनी रिक्वायरमेंट है वो भी ये पॉइंट्स हैं। तो मेरा ये ख्याल है कि उस 150 मिनट की बातचीत में बहुत सारी बातें डिस्कस हुई होंगी। चलिए, तो अब इस तमाम सूरत हाल को जब हम देखते हैं तो सवाल ये उठता है कि अमेरिका का किरदार, यानी क्या अमेरिका अब दुनिया के देशों के बीच जंगे रुकवाने में कोई किरदार अदा करने से कासिर है? जी हाँ, अमेरिका की सूरत हाल इस वक्त दुनिया के ऊपर किस हद तक असरअंदाज होती है और किस हद तक नहीं? जी, इस पे बात कीजिए। देखिए, बात यह है कि अमेरिका अभी भी दुनिया के बीच दुनिया के देशों के बीच जहाँ कहीं जंगें हो रही हैं उनको रुकवाने में
اس کا رول ہے. امریکہ نے بھارت اور پاکستان کے بیچ ہو جانے والی چھڑ جانے والی جنگ کو فردر آگے بڑھنے سے روکنے کا دعویٰ کیا ہے. کسی حد تک مطلب مجھے یہ اندازہ ہے جو کچھ انفولڈ ہوا ہے بھارت اور پاکستان کے بیچ، اگر میں اس پہ نگاہ ڈالوں اور دنیا کے میڈیا کو دیکھوں، دنیا کے ورلڈ لیڈرز کی اسٹیٹمنٹ دیکھوں، تو بہرحال امریکہ کا کچھ نہ کچھ کردار ضرور ہے دونوں دیشوں کو روکنے میں جنگ سے. اور اس میں کردار بڑا واضح تھا کہ پاکستان نے امریکہ سے رابطہ کیا اور غالباً یہی کہا کہ جب وہ بے بس نظر آئے کہ بھئی ہم چاہتے ہیں کہ یہ جنگ رک جائے ورنہ ہم مجبور ہو جائیں گے نیوکلیئر ہتھیار چلانے پہ، تو امریکہ نے بات کی بھارت سے. اور ہمیں نہیں پتہ ایگزیکٹ کیا بات ہوئی، لیکن جو کچھ باتیں میڈیا میں بھی آئیں بھارت اور پاکستان کے لیڈرز کی مختلف سٹیٹمنٹس کی صورت میں، اور جو باتیں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بار بار کی کہ جی یہ نیوکلیئر جنگ چھڑ سکتی تھی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نیوکلیئر جنگ چھڑ جانے کی پاسبلٹی تھی، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد پریزیڈنٹ ٹرمپ اس کا کریڈٹ بھی لیتے ہیں. تو چلیے مطلب انہوں نے بھلے سے کوئی بہت بڑا شاید ان کا کردار نہ رہا ہو، لیکن بہرحال کریڈٹ ان کا اس لیے ہے کہ امریکہ نے کہا ہوگا بھارت کو کہ بھئی یہ ایک ڈیسپریٹ دیش ہے، فرسٹریٹڈ دیش ہے، ان کے پاس کوئی اپنا بچاؤ کا طریقہ نہیں ہے، تو یہ کہیں کوئی ایسی اسٹوپڈ حرکت نہ کر دیں. تو بھارت نے یہی کہا، یہ اسٹیٹمنٹ بھارت کے سامنے آئی ہے کہ جب ہم نے دیکھا کہ ہمارے مقاصد کافی حد تک پورے ہو گئے ہیں تو پھر ہم نے سوچا کہ فار دا ٹائم بینگ ہم سندور آپریشن کو پاز کر دیتے ہیں. یہ انہوں نے نہیں کہا کہ ہم اس کو ختم کر رہے ہیں. تو بہرحال امریکہ کا کچھ نہ کچھ کردار رہا. مڈل ایسٹ میں جنگ رکوانے کے سلسلے میں ابھی ہوتیوں کے ساتھ امریکہ کی اپنی جنگ چھڑی تھی، تو وہ بہرحال ختم ہو گئی. ایران کے ساتھ انہوں نے پھر بات چیت کرنا شروع کر دی ہے. اب اسرائیل پہ وہ دباؤ ڈال رہے ہیں امریکی کہ کسی طرح سے یہ جو اب ان کا آپریشن چل رہا ہے غزہ میں یہ وہ ختم کریں. اور اب دیکھیے روس اور یوکرین کی جنگ جو کہ مطلب 3.5 سال سے چل رہی ہے آلموسٹ، اس جنگ کے سلسلہ میں وہ بات چیت تو ایٹ لیسٹ شروع کروا دی، چونکہ یہ بڑی کمپلیکیٹڈ جنگ ہے، کیونکہ اس جنگ میں خود امریکہ بھی پارٹی تھا آج سے 3 سال پہلے. تو اس لیے وہ جنگ مکمل طور پر تو نہیں ابھی تک امریکہ روک سکا. آپ پاس میں بھی دیکھ لیجیے، جب امریکہ آج سے بھی بڑا پلیئر ہوتا تھا تو خود امریکہ افغانستان میں پھنسا، عراق میں پھنسا، اس سے پہلے ویتنام میں پھنسا. تو امریکہ تو خود پھنسا ہے جنگوں میں، اور ان جنگوں میں پھنس کے امریکہ کو خود نہ صرف کئی جگہوں پہ منہ کی کھانی پڑی بلکہ کئی جگہوں پہ اتنی بڑی سپر پاور ہونے کے باوجود وہاں سے بھاگنا پڑا. تو امریکہ دیکھیے یہ صرف یہ معاملہ نہیں ہے کہ امریکہ آج کوئی اپنی اہمیت کھو رہا ہے، کچھ تھوڑی سی اہمیت امریکہ کھو رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ نہیں کوئی، اس لیے کہ امریکہ یعنی دنیا کا کوئی واحد پولیس مین نہیں رہا. اب رشیا نے بھی ثابت کر دیا کہ وہ بھی ہے، چائنا بھی آلریڈی ثابت کر چکا ہے، انڈیا بھی انٹرنیشنل سین پہ سامنے آ رہا ہے، مڈل ایسٹ کی اکنامک پاور بھی سامنے آ رہی ہے، افریقہ کی جو یونین ہے وہ ان کی بھی پاور ہر طرح سے سامنے بلٹ ہو رہی ہے. تو اب یونی پولر دنیا نہیں رہی، اب ملٹی پولر دنیا ہے. مگر اس کے باوجود امریکہ کی حیثیت ختم نہیں ہوئی. امریکہ آج بھی اس پوزیشن میں ہے کہ جنگیں رکوانے میں اپنا کردار ادا کر سکتا ہے، ایون جنگیں لگانے میں بھی اپنا کردار ادا کرتا ہے اور کر سکتا ہے. لیکن یہ سب کچھ چٹکی بجانے سے نہیں ہوگا. یہ سب کچھ جو امریکہ کا جنگیں رکوانے کا عمل ہے وہ ڈفرینٹ ریجن میں اس ریجن کے حالات کے مطابق ہی چلتا ہے. لیکن امریکہ بہرحال ایک دنیا کا بہت بڑا سٹیک ہولڈر دیش آج بھی ہے. دنیا میں تیزی سے بدلتے ہوئے پولیٹیکل حالات کے ساتھ ساتھ نئی صورتحال کے اوپر ہم گاہے بگاہے تبصرہ لاتے رہیں گے. آج کا بلا تکلف شو طاہر گورا اور میرے ساتھ دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمارے ٹیگ ٹی وی کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے. ہمارے اسی چینل پر موجود ڈونیٹ کے بٹن کو دبا کر آپ پیٹریون، پے پال یا کریڈٹ کارڈ کے ذریعے ڈونیٹ کر سکتے ہیں. Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.